बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, साथियों, अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर रज़ा चनम, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग रमज़ान माह की माशाल्लाह से उनकी नेमतें लूटने में मसरूफ़ होंगे और इबादत की रातें हैं, दिल और जान से इबादत करें। दोस्तों, पाकिस्तान के हालात आप देख रहे हैं, सियासी बहुत गंभीर हो चुके हैं और आखिर झूठ कब तक छुपता है। झूठ को कितना भी आप छुपाएं, झूठ नहीं छुप सकता। हक जो है वो हक ज़ाहिर होके ही रहता है। अल्लाह हक है। आपने देख लिया कि जो चीज़ें पीटीआई निशानदेही कर रही थी जिन जो चीज़ों की, वो बल आखिर जज साहबान ने खुद ही कर दी। और अब बात यह है कि सब दोस्तों को उन इन जज साहबान को वेलकम करना चाहिए, इनके काम को सराहना चाहिए, उनके हौसले को बुलंद करना चाहिए। सब जो करने वाले हैं वो कर रहे हैं, मगर दो तीन जमातें ऐसी हैं जो पता नहीं क्यों उनको कोई जैसे ना सांप को कहते हैं, वो कर ऐसा खा गया और ऐसे बिल्कुल खामोश से हो गए हैं। ख़ास तौर पे नून लीग की तरफ से बड़ी जो अटैक्स हो रहे हैं उन जजों के ऊपर, क्योंकि उन बेचारों ने हक सच बोलने की बात कर दी। उन्होंने कहा सोचा कि अपने ज़मीर का कब तक हम सौदा करें। और अजीब बात यह है कि फिर चीफ जस्टिस साहब ने उन जजों को लेके वो ऐसे नहीं, जैसे आपने देखा होगा कि एक डाकू आता है गांव में, फिर वो उनके यानी माल वगैरह मारता है, भैंसें वगैरह ये वो, फिर वो बडेरा जो है उन डाकुओं को ही बुलाता है और जिनका माल वो निकाला जाता है उन माल वालों को ही बुलाता है, फिर बैठा के उनको बोलता है कि जी आप जो है आइंदा आप ऐसे नहीं करना। यानी डाकुओं को बोलता है कि आप जो है आइंदा इनका माल नहीं मारना, और उनको बोलता है कि आप जी डाकुओं के खिलाफ आइंदा बोलना नहीं। तो इस तरीके से यानी एक जो पहले डाकू बना बैठाया है पीटीआई के यानी सीटों के ऊपर जो हुकूमत कर रहा है, चोरी का जो मैंडेट लेके, उस प्राइम मिनिस्टर चोरी वाले यानी चोर प्राइम मिनिस्टर के पास आके चीफ जस्टिस आके बोल रहा है कि जी इन जजों को जो है अपना इंसाफ दिया जाए। और इंसाफ किस तरीके से मांग रहे हैं आप देख रहे हैं। वो हालांकि अब जो प्रेजेंट जज हैं उनका फैसला कौन करेगा, जो रिटायर जज है। अजीब बात देखें, सोचने वाली कि रिटायर जज जो है अब जब पावरफुल जज जो ऑन ड्यूटी हैं, जो यानी जॉब कर रहे हैं, उनकी जब बात नहीं चल रही, जब उनकी बात नहीं सुनी जा रही, उनके बोलने नहीं दिया जा रहा, उनके बोलने पे पहरा लगाया जा रहा है, खामोश कराने की कोशिश की जा रही है, अब उनके लिए बात करेंगे रिटायर जज। आपको समझ में आ रही है कोई बात? तो बहरहाल ये चीज़ें जो है ये होनी थी। हकीकत देखें, आप इन ये कितना भी अब ये करें, ये फंस चुके हैं, बड़े बुरी तरीके से फंस चुके हैं। PDM2 बड़ी बुरी तरीके से फंस चुकी है। और अब इस टाइम जो पीटीआई ने स्टेप लिया है एहतजाज का और आपने देखा कि एहतजाज हो रहा है और बाकायदा हो रहा है। KPK में शुरू हो चुका है। सिंध में हालिमा दिल शेख की टीम जो है बाकायदा सरकर्दा है और उन्होंने अपने प्रोग्राम बना चुकी है। इंशाल्लाह ईद के बाद सिंध में भी बड़े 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 तरीके से इंशाल्लाह एहतजाज होगा, और जिस तरीके से पंजाब KPK और पूरे मुल्क में होगा उससे बढ़ चढ़ कर हिस्सा सिंध भी ले रही है, क्योंकि हालिमा दिल शेख की टीम तमाम बहुत ही बेहतरीन काम कर रही है और वो अंदरूनी खाना उन्होंने अपना होमवर्क मुकम्मल कर ही लिया है। बात ये है कि देखें, आप इतने तक ले क्यों जा रहे हैं कि जब आपको इस मुल्क में जो तरक्याती काम हो रहे हैं, बाहर से जो CPEC वो बंद करने पड़ रहे हैं और उनके लोगों को मारा जा रहा है, आपकी खारजा पॉलिसी नाकाम हो चुकी। अब आप खुद बोल रहे हैं कि जी हमारे पास मुआशी हवाले से जो जो एक चीज़ बाकायदा ग्रोथ कर रही थी, ऊपर बढ़ रही थी, उसको आपने ग्रोथ वाली जगह से तो हटा दिया। ऊपर बढ़ना तो अपनी जगह पे, मगर नीचे इतना धकेल दिया कि कर्जे के बगैर आपका चारा नहीं है। और अब आप लोगों को सामने यानी कुछ ना कुछ आप बता रहे हैं, कुछ ना कुछ हकीकत तो और है जो वो इंशाल्लाह वो भी बहुत अनकरीब इंशाल्लाह ज़ाहिर होने वाली है। मैंने आपको बताया था, आपको याद होगा कि 5 मई के महीने में इंशाल्लाह बहुत बड़ी तब्दीलियां आने वाली हैं, और वो तब्दीलियों के मैंने बताया था कि कुछ टाइम के बाद असरात शुरू हो जाएंगे। आप इस चीज़ को कम नहीं समझें। ये 6 जजेस जो साहिबान जो हाई कोर्ट के बाहर हैं, इनके साथ साथ आप देखेंगे अनकरीब पंजाब के और भी जज हाई कोर्ट के इंशाल्लाह बाहर आ रहे हैं। जाहिर है वो कब तक जो है वो अपने ज़मीर के खिलाफ फैसले करेंगे। आखिर वो इंसान है, आखिर उनको भी हमको सबको एक दिन एक ऐसी अदालत में जाना है जहाँ कोई बंदा मुकर नहीं सकता, जहाँ बंदा झूठ बोल नहीं सकता, जहाँ बंदा कोई दूसरी बात कर ही नहीं सकता सवाए हकीकत के। तो आखिर सबको ये चीज़ याद आती है एक दिन। तो अब वो दोस्त भी इनसे राब्ते में हैं और वो भी इंशाल्लाह अनकरीब आप देखेंगे कि वो भी नमूदार हो रहे हैं।
اور وہ بھی جن دوستوں کے یہ ستائے ہوئے ہیں ان دوستوں کے وہ بھی ستائے ہوئے ہیں، مگر اپنا قاضی صاحب کو پتہ نہیں کیوں نہ ابھی تک ہوش کے نوخ نہیں لڑا، مگر پی ٹی آئی نے یہ مطالبہ کر دیا ہے کہ چیف جسٹس صاحب کو استعفیٰ دینا چاہیے، اور چیف جسٹس ہائی کورٹ اسلام آباد کو اور چیف جسٹس پاکستان سپریم کورٹ قاضی صاحب کو، اور ان کے استعفیٰ کا ڈیمانڈ ہو گیا ہے۔ رؤف حسن صاحب نے پریس کانفرنس کی ہے، پی ٹی آئی کے دوست ان پہ متفق ہو چکے ہیں، اور تمام کارکنوں میں بڑا تاؤ پکڑا جا رہا ہے کہ ہمارے پی ٹی آئی کے کوئی کیس نہیں کھلنے کا نام لے رہے، اور جو کیس 30-40 سال پرانے بند تھے ان کو کھول کے پھر نئی طرح سے شروع کیے گئے، مگر اتنے سارے ہمارے ساتھ جو زیادتیاں ہوئیں، ہم نے جو اتنی ساری درخواستیں لگائی ہوئی ہیں ان کو کوئی دیکھنے والا نہیں، اس کا کوئی نمبر لگنے کا نام نہیں لے رہی، تو بات کیا ہے؟ اتنا سارا بڑا گنڈا گردی تو ہو گئی قانون پہ، جو آپ نے دیکھا کہ 8 فروری الیکشن میں کہ اتنا سارا پی ٹی آئی سے بیٹ کا جو ہے ان کا سیمپل چھینا گیا، اور ان کے صرف سیمپل نہیں چھینا گیا بلکہ اتنا ڈاکہ ڈالا گیا ان کے حقوق کے اوپر کہ ان کی یعنی جو جیتی ہوئی سیٹیں بھی چھینی گئیں، چوری ایک مینڈے لے کے زبردستی ایک چور حکمران بنائے گئے، مگر اس کے ساتھ ساتھ جو ان کی سیٹیں بن رہی تھیں وہ سیٹیں بھی ان سے لی گئیں، نہ لیڈیز کو حق ادا کرنے دیا گیا، نہ اس میں اقلیتی سیٹیں بنی تھیں، مگر بات یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ یعنی جس کے ہاتھ میں پاور ہوتا ہے سب کچھ اسی کو ہوتی ہے، وہی ماروا ایک دن گلے میں بھی پڑ جاتا ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں آج کل جو حالات ہیں، اب سب کو اپنے بچنے کی چکر میں کہ ہم کس طریقے سے بچیں، مگر بچ کوئی نہیں سکتا، یہ سب لپٹنے والے ہیں۔ امپورٹنٹ نیوز دے رہا ہوں آپ لوگوں کو کہ یہ سب لپٹنے والے ہیں، انشاءاللہ ایک طرف یہ جانے والے ہیں اور حق کی بول بالا ہونے والی ہے، حق ہوگا انشاءاللہ۔ بہت جلد عمران خان باہر آ رہے ہیں، اور عید کے دن جو اڈیالہ جیل کے باہر جو عید ہوگی وہ آپ دیکھنے کے منظر ہوں گے۔ آپ کو یہ میں پہلے ہی بتا رہا ہوں کہ ایک بڑے لوگ وہاں تک تیار ہیں کہ وہ عید کے دن سے پہلے اگر عمران خان باہر نہیں آتے تو پھر عید سارے لوگ ہم سمیت جو ہیں وہ اڈیالہ جیل ہی منائیں گے، باہر جا کے خان کے ساتھ وش کریں گے۔ تو بات یہ ہے کہ اس سے پہلے انشاءاللہ تعالیٰ مجھے امید ہے، کیونکہ حالات ایسے بن چکے ہیں، وکلا صاحبانہ نے جو کوششیں کی ہیں وہ بڑی یعنی سراہنے کی ہیں کہ انشاءاللہ عمران خان عید سے پہلے ہی باہر ہوں گے، مگر بات یہ ہے کہ اب جہاں تک جب باتیں پہنچ چکی ہیں تو یہ سب کچھ کرنے کی آپ کو ضرورت کیا تھی؟ اگر آپ نے کی ہے تو اب کم سے کم ہوش کے ناخن لیں، پھر بھی آپ اسی چوری کو آپ لپیٹتے یعنی بڑھاتے جا رہے ہیں۔ نواب شاہ کی سیٹ، نواب شاہ پہ آپ نے حد یہ کر دی کہ پی ٹی آئی کے سائیں رند صاحب کو آپ نے جو ہے خام خواہ ان کو بیچارے کو گرفتار کر کے اس کے اوپر جھوٹے کیسز یہ وہ ان کے یعنی کسی بھی طریقے سے آپ کو آصفہ کو یعنی وہ جیتوانا تھا۔ اگر جیتوانا ہی تھا تو اس کے یہ طریقہ کہ بچہ آپ فائٹ کرتے، اگر آپ لوگوں کی اتنی خدمت کرتے آ رہے ہیں، آپ خود بول رہے ہیں کہ 30-40 سال سے پیپلز پارٹی سندھ میں گورنمنٹ بنائے رکھی ہے، ہر طریقے سے آپ بول رہے ہیں کہ سارے لوگ آپ کے ہیں، تو پھر آپ کو ڈرنے کی ضرورت ہی نہیں تھی۔ تو غلام مصطفیٰ رند آپ کو کیا کرتا؟ یعنی آپ کو ڈر تھا۔ اگر غلام مصطفیٰ رند سے آپ کو ڈر نہیں ہوتا نا، کیونکہ وہ پہلے جیت چکا ہے آپ لوگوں سے، پہلے آپ نے 45 کے تحت تو آپ سارے لوگ ہارے ہوئے تھے، 47 کی مہربانی سے آپ جیتے ہوئے ہیں، اب بھی ایسے ہی ہوا ہے، کیونکہ وہ آپ کو پتا تھا وہ آپ کو بڑے لاجن سے آپ کو ہراتا، اور پھر آپ نے یہی جو پرانے آپ کے طریقے ہیں وہی یوز کیے، اور اس بیچارے کو گرفتار کرا کے پتہ نہ اٹھوا دیا اغوا کر کے، اور پھر پیچھے سے آپ نے بس انپوز کر لیا کہ جی میڈم انپوز ہو گئی۔ بہرحال یہ طریقے آپ کتنا بھی چھپائیں، عوام کو پتہ ہے، عوام آپ کی ایک چال سے واقف ہے، جو آپ نے عوام کی ہے وہ عوام کو پتہ ہے ماشاءاللہ سے کہ آپ نے عوام میں آپ نے بچایا کیا ہے، اس کا خون پسینہ تو آپ نے ختم ہی کر دیا ہے، اور آنے والے وقت میں جو آپ مہنگائی کرنے جا رہے ہیں وہ پتہ چل جائے گا دنیا کو، جو آپ تیل مہنگا کر رہے ہیں، جو بجلی مہنگا کر رہے ہیں، گیس مہنگا کر رہے ہیں، مل نہیں رہی، نہ گیس مل رہی ہے نہ بجلی مل رہی ہے، مگر مہنگائی پہ مہنگائی۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں۔